राम राम महाराज जी, एक आवाज़ सुनाई दी। मैंने पलट कर देखा तो अधेड़ उम्र का एक लहीम शहीम आदमी हाथ में ऐसा लिए धोती कुर्ते में मलबूस, सर पर लखनऊ फैशन की दोपली टोपी रखे खड़ा था। मैंने भी हाथ जोड़कर राम राम कहा। मुसाफिर हो महाराज, तुम्हें पहले तो यहाँ कभी नहीं देखा। वो मेरे करीब आ गया। मैंने मुस्कुराकर खुश इखलाकी से कहा, हाँ महाराज, मुसाफिर हूँ, चंडीगढ़ से आ रहा हूँ, दीदी भैरों जी के मंदिर की यात्रा करने जा रहा हूँ। महाराज पैदल ही यात्रा कर रहे हो? इसने पूछा। इसका लहजा अंबाले वालों जैसा था। मैंने कहा, हाँ जी, हम साल में एक बार भैरों जी की यात्रा को पैदल ही जाते हैं। तुम इस कब्र के पुजारी हो, बाबा लो। वो मेरे सामने बैठ गया। महाराज, हम पुजारी नहीं, इस दरगाह के मुतवल्ली हैं। हमारा नाम बाबा अशरफ कादरी है। तुम्हारे लिए खाने को मिठाई लाऊं महाराज? मुसलमान के हाथ का खा लेते हो? मैंने अपने बगैर बालों के सर पर हाथ फेर कर कहा। महाराज, हम रामधारी हैं, हमारे लिए हिंदू मुसलमान एक समान हैं। ये बताओ कि यहाँ अखबार नहीं आता? शहर से यहाँ की खबरें पढ़ने को जी चाहता है। मुतवल्ली बोला, महाराज, अखबार तो नहीं मंगवाता, कभी कभी अम्बाले से एक उर्दू अखबार आ जाता है। मैं मुतमईन हो गया कि इस शख्स ने अभी तक अखबार में मेरी तस्वीर नहीं देखी। अब मैंने इत्मीनान से बातें शुरू कर दी। इसने वहीं से किसी लड़के को आवाज़ देकर कोठरी से मिठाई का दोना मंगवा कर दरमियान में रख दिया और हम मिठाई भी खाते गए। मैंने सोचा कि क्यों ना किसी तरीके से इस मुजावर से लेकर सब्ज रंग के कपड़े पहने जाए। कम से कम इस जोगियों वाले लिबास से तो छुटकारा मिलेगा जिसे शीला कुमारी भी देख चुकी थी। और अब तक इसने मिलिट्री पुलिस को रोते हुए बता दिया होगा कि इसके भाई रामदयाल को जिस साधु ने कत्ल किया है, इसने गिरवे कपड़े पहन रखे हैं। मैंने दीन इस्लाम, ख़ास तौर पर सूफिया कराम के मसलक और इनकी मोहब्बत भरे पैगाम की बातें शुरू कर दी। मैंने कहा कि मुझे मुसलमान सूफिया के प्रेम भरे मसलक से बड़ी अकीदत है और कभी कभी जी चाहता है कि मुसलमान दरवेशों का सब्ज लिबास पहनकर इनके मज़ारों पर भी चिल्ला कशी करूं। अशरफ खुश होकर बोला, महाराज, ये कौन सी मुश्किल बात है? दरगाह पर सिख और हिंदू हर जुमेरात को सब्ज चादरों के चढ़ावे चढ़ाते हैं। आप कहें तो अभी एक जोड़ा आपके लिए ले आता हूँ। अंधा क्या चाहे, दो आंखें। मैंने कहा, बाबा लोग अभी ला दो, मैं इसे पहनकर बाबा जी की दरगाह पर पसीता करूँगा। हाँ, सर पर बांधने को एक सब्ज पटका भी लाना। इसने वहीं से एक बार फिर लड़के को आवाज़ दी और एक पटका और दो चादरें मंगवा ली। मैंने दरख्तों के पीछे होकर लिबास तब्दील किया। अशरफ मुझे इस लिबास पे देखकर बेहद खुश हुआ। महाराज, आप आधे से ज़्यादा मुसलमान हो गए, बस माथे पर तिलक ही बाकी रह गया है। मैंने कहा, बाबा जी, एक रोज़ ये भी उतर जाएगा। मतवल्ली इस बात पर बहुत जज्बाती हो रहा था कि एक हिंदू साधु इसके हाथ पर मुसलमान होने वाला है। मैंने मुतवल्ली का हाथ थाम लिया और राजदाराना अंदाज में कहा, भाई अशरफ, सूफी बुजुर्गों का लिबास पहनकर मैं झूठ नहीं बोलूँगा। बात यह है कि मैं चंडीगढ़ के एक हिंदू ब्रिगेडियर का अकेला बेटा हूँ। मेरा नाम प्रकाश चंद है। मैं एक लड़की शकुंतला की मोहब्बत में साधु हो गया हूँ और घर से निकल पड़ा हूँ। मेरे बाप ने मेरी तलाश में फ़ौज भेज रखी है, जो हो सकता है मुझे ढूंढते यहाँ भी पहुँच जाए। अब मैं वापस नहीं जाना चाहता। जिस वक़्त से मैंने ये सब्ज़ चोला पहना है, दिल इस्लाम के नूर से रोशन हो रहा है। हो सकता है मैं तुम्हारे हाथ पर मुसलमान हो जाऊँ, इसलिए मुझे दरगाह में कोई ऐसी जगह बता दो जहाँ बैठकर मैं खुदा की इबादत कर सकूँ। अशरफ बहुत खुश हुआ और कहने लगा, महाराज, फ़िक्र ही ना करें, दरगाह के नीचे मैंने एक तहखाना बनवा रखा है, आप वहाँ जाकर इबादत करें। किसी को कानो कान खबर न हो। अगर मेरे बाप के भेजे हुए फौजी यहाँ आए तो इन्हें कह देना कि मैं यहाँ नहीं आया और ये मेरे कपड़े भी कहीं गायब कर दें। अशरफ उठ खड़ा हुआ, फिर असा ज़मीन पर मार कर बोला, अरे महाराज, क्यों परेशान होते हो? सारी छावनी की फ़ौज आ जाए तो तुम्हारी हवा भी न लगने दूंगा। मैंने जेब से 500 रुपये निकाल कर इसकी मुट्ठी में थमा दी। महाराज, ये मेरी तरफ से नज़र ही समझना। नोट देखकर इसकी बातें खुल गई, मगर ऊपर से वो इनकार करने लगा। मैंने नोट इसके कुर्ते की जेब में डाल दिए और वो मुझे दरगाह के अंदर मज़ार के हकम में बने हुए एक तहखाने में ले गया। यहाँ एक तख्त बिछा हुआ था, पानी की सुराही और प्याला भी मौजूद था। मतवल्ली ने एक छोटी सी लालटेन जला दी। तहखाने में किसी पोशीदा जगह से ताज़ा हवा आ रही थी। खुदा जाने इस शख्स ने तहखाना किस मकसद के लिए बनवा रखा था। महाराज, तुम आराम से इबादत करो, खुदा तुम्हें ज़रूर सीधा रास्ता दिखा देगा। अच्छा, मैं जाता हूँ, दोपहर का खाना यहीं पहुँचा दूँ कि तुम बाहर आकर खाओगे? मैंने जवाब में कहा कि खाना मैं बाहर आकर खाऊंगा। वो चला गया तो मैं तख्त पर दीवार से टेक लगा कर बैठ गया। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि दिन की रोशनी में छुपने को एक जगह मिल गई। दोपहर को तहखाने से बाहर निकलकर मतवल्ली के साथ दरगाह में खाना खाए।
اس نے بتایا کہ ابھی تک میری تلاش میں کوئی فوجی نہیں آیا۔ کھانا کھا کر میں دوبارہ تہہ خانے میں چلا گیا اور تخت پر لیٹتے ہی نیند آ گئی۔ مجھے سوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ درگاہ کے باہر ملٹری ٹرک کی گڑگڑاہٹ اور پھر اس کے بریک لگنے کی آواز سنائی دی اور میری آنکھ کھل گئی اور فوجی بوٹوں کی بھاری آوازیں آنے لگیں، پھر آدمیوں کے بولنے کی آوازیں آئیں۔ مجھے کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں۔ احتیاطاً میں تخت سے اٹھ کر تہہ خانے کے دروازے کے پہلو میں دیوار سے لگ کر تیار کھڑا ہو گیا کہ اگر کوئی فوجی اندر آیا تو کم از کم ایک دو کو تو مار ہی دوں گا۔ میرے کان اوپر لگے رہے۔ فوجی بوٹوں کی آواز درگاہ کے اندر تک آ گئی۔ فوجی میری کھوج میں شاید درگاہ کے برآمدے تک آ گئے تھے۔ پھر قدموں کی آواز دور ہوتی چلی گئی۔ ٹرک کا دروازہ زور سے بند ہونے کی آواز آئی، پھر انجن گرجا اور اس کا شور آہستہ آہستہ دور ہو کر ختم ہو گیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا، دل میں متولی کبھی ممنون ہو۔ کوئی آدھے گھنٹے بعد تہہ خانے کی سیڑھیوں پر قدموں کی چاپ سنائی دی، پھر دروازے پر کسی نے مخصوص دستک دی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ میرے سامنے متولی اشرف کھڑا تھا، وہ تخت پر آ کر بیٹھ گئے۔ میں نے بےتابی سے پوچھا، وہ چلے گئے؟ اس نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور بولا، تم نے اپنے بارے میں آتے ہی مجھے کیوں نہ بتا دی؟ میں نے انجان بن کر پوچھا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، میں اسے کیا بتاتا؟ متولی نے اپنے لمبے کرتے سے طے کیا ہوا ہندی اخبار نکال کر کھولا اور وہ صفحہ میرے آگے رکھ دیا جہاں میری تصویر اور خبر چھپی ہوئی تھی۔ اب اس سے کچھ چھپانے کا کیا فائدہ تھا؟ ایک ہندو کرنل اور 2 سکھ میجر تھے۔ انہوں نے آتے ہی مجھے تمہاری فوٹو والا اخبار دکھایا اور کہا کہ وہ پاکستانی جاسوس ہے۔ یہ ادھر تو نہیں آیا، میں نے تمہاری فوٹو دیکھی تو سن ہو کر رہ گیا۔ ہندو کرنل جلندھر کا تھا اور مجھے جانتا تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ یہ پاکستانی جاسوس ابھی تک تو ادھر نہیں آیا، اگر آیا تو خود اسے پکڑ کر تھانے لے آؤں گا۔ پھر بھی انہوں نے میری کوٹری، امرودوں کے باغ اور درگاہ کے اندر تک تلاشی لے ڈالی۔ انہوں نے مجھے 5000 کے انعام کا لالچ بھی دیا۔ تم نے مجھے پہلے بتا دیا ہوتا تو میں تمہیں یہاں سے نکال کر کسی دوسری جگہ چھپا دیتا۔ مجھے خطرہ تھا کہ کہیں وہ تہہ خانے کا رخ نہ کر لے۔ میں نے کمر میں ہاتھ ڈال کر زہریلا سگار اپنی مٹھی میں تھام لیا۔ میں کسی پر اعتماد نہیں کر سکتا تھا۔ متولی اشرف ایک بھارتی مسلمان تھا، اس کی وفاداریاں بھارت کے ساتھ بھی ہو سکتی تھی، لیکن اس نے مجھے گرفتار نہیں کروایا تھا۔ اس اعتبار سے میں اس پر کسی حد تک بھروسہ کر سکتا تھا۔ اب اپنی شخصیت اس سے چھپانا بے سود تھا۔ پھر بھی میں نے اپنے بارے میں اسے ایک دوسری کہانی گھڑ کر سنا دی۔ کہانی یہ تھی کہ میں پاکستانی مسلمان ضرور ہوں لیکن جاسوس نہیں ہوں۔ اپنے ایک دوست کی باتوں اور لالچ میں آ کر کچھ غیر ملکی گھڑیاں اسمگل کرنے کی غرض سے بارڈر کراس کیا تھا کہ پکڑا گیا۔ مجھ پر پاکستانی جاسوس ہونے کا الزام لگا کر امرتسر قلعے میں لے جا کر ایک سکھ فوجی نے بے حد اذیت کی، لیکن میں نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے سکھ فوجی کو ہلاک کر دیا اور قلعے سے فرار ہو کر بٹالے چلا گیا۔ وہاں سر منڈوا کر جوگی کا بھیس بدلا اور اب چھپتا پھر رہا ہوں۔ میرے بچے، اگر تم پاکستانی جاسوس ہوتے تو بھی میں تمہیں ضرور پناہ دیتا۔ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، ہمیں پاکستان اور اسلام سے والہانہ محبت ہے۔ اسلام اور پاکستان کے لیے ہم اپنی جان بھی قربان کر سکتے ہیں۔ زہریلے سگار پر میری گرفت نرم پڑ گئی۔ میں نے جیب سے ہاتھ نکال لیا۔ اب مجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے تھا۔ میں نے کہا، تم رات کے اندھیرے میں نکلے تب بھی پکڑے جاؤ گے۔ فوجی ارد گرد کے علاقے میں پھیل گئے ہیں، وہ تمہیں اس بھیس میں بھی پہچان لیں گے۔ پھر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ یہ رات تو یہی گزارو۔ میں کچھ سوچتا ہوں میں تمہارے پاس بار بار نہیں آ سکتا۔ ہو سکتا ہے ملٹری کا کوئی سادہ لباس والا درگاہ کے قریب رہ کر میری نگرانی کر رہا ہو۔ رات کو آیا تو مجھے 2 روٹیاں اور تھوڑا سا اچار دے کر فوراً ہی واپس چلا گیا۔ میں نے روٹی کھا کر پانی پیا اور تخت پر لیٹ گیا۔ اب متولی نے باہر سے دروازے پر تالا بھی ڈال دیا تھا۔ میں نے لالٹین بجھا دی اور سونے کی کوشش میں آنکھیں بند کر لی، لیکن نیند نہیں آ رہی تھی۔ طرح طرح کے خیال ستا رہے تھے۔ اچانک اوپر سے بھکتی گیت گانے کی آواز آنے لگی۔ اول اللہ نور اپایا قدرت دے سب بدی۔ رات کی گہری خاموشی میں یہ آواز بڑی پرسوز لگ رہی تھی۔ شاید کوئی عقیدت مند درگاہ کے سامنے بیٹھا گا رہا تھا۔ یہ CID کا آدمی بھی ہو سکتا تھا۔ میں اٹھ بیٹھا۔ کچھ دیر بعد آواز آنا بند ہو گئی اور سناٹا چھا گیا۔ کسی وقت دور سڑک سے کسی ٹرک یا لاری کے گزرنے کی مدب سی آواز بھی آ جاتی۔ میں دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا۔ شروع میں تو نیند نہ آئی، پھر میری پلکیں اپنے آپ بوجھل ہونے لگی، لیکن عین اسی وقت تہہ خانے کی تاریکی میں سبز روشنی کا دھیما سا غبار پھیلنے لگا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ روشنی کا رنگ ہلکا سبز تھا اور وہ تہہ خانے کے ایک کونے سے پھیلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میں اٹھ کر اس کونے کو ٹٹولنے ہی والا تھا کہ مجھے وہاں ایک سفید پوش انسانی ہیولا سے دکھائی دینے لگا۔ میں اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ مجھے اپنا آپ پتھر کی طرح بھاری لگنے لگا۔
اس کے سفید براق لباس سے سبز روشنی کی کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ عجیب بات تھی کہ مجھے خوف کی بجائے سکون ہونے لگا تھا۔ میرا جسم ہلکا پھلکا ہو گیا، لیکن مجھ میں بولنے کی سکت نہیں تھی۔ میرے کانوں تک دھیمی مگر صاف سرگوشی پہنچنے لگی۔ اسلام کی خدمت کے لیے، اسلام کے لیے، پاکستان کی خدمت کے لیے تم نے جان کی بازی لگا رکھی ہے۔ خدا سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ تم اس وقت مصائب کے بھنور میں پھنس چکے ہو، سوائے اللہ کی ذات کے کوئی اور تمہیں اس مشکل سے نہیں نکال سکتا۔ میں خدا کے حکم سے تمہاری مدد کے لیے ظاہر ہوا ہوں۔ جب میں چلا جاؤں گا تو تمہیں اپنے گلے میں زنجیر سے بندھا ہوا تانبے کا ایک تکونا نقش ملے گا۔ دشمن تمہارے سامنے ہو تو کلمہ طیبہ پڑھ کر اس نقش پر نگاہ ڈالتے ہو اپنے دشمن کی طرف دیکھنا۔ پھر تم اپنے دل میں اس دشمن کو جو حکم دو گے وہ وہی کرے گا، اور جب تک وہ تمہاری نگاہوں کے سامنے رہے گا وہ تمہارا متبع ہوگا۔ یاد رکھو، تم اس نقش کو 24 گھنٹے میں صرف ایک بار کام میں لا سکو گے۔ اس سے زیادہ ہم کائنات کے عوامل میں دخل نہیں دے سکتے، اور اس نقش کی حفاظت کر لیں۔ مقدس سفید پوش یولا غائب ہو گیا تو سبز نورانی روشنی کا غبار بھی سمٹ کر نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ غیر ارادی طور پر میرے ہاتھ اپنے گلے کی طرف بڑھے۔ میں یہ دیکھ کر سناٹے میں رہ گیا کہ میری گردن میں ایک زنجیر کے ساتھ بندھا تانبے کا تکونا نقش لٹک رہا تھا۔ میں نے لالٹین جلا کر غور سے دیکھا، اس پر سوائے چند آڑی ترچھی گہری لکیروں کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میرا دل خدا کی محبت سے لبریز ہو گیا۔ میں سجدے میں گر گیا اور خدا کا شکر ادا کرنے لگا۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب رواں ہو گیا۔ روتے روتے ہچکی بند گئی۔ اللہ اللہ، میں اپنی قسمت سے جتنا بھی ناز کروں کم ہے۔ خدا جانے میں کب تک سجدے میں پڑا روتا رہا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا رہا۔ پھر وہیں کسی وقت مجھے نیند آ گئی۔ آنکھ اس وقت کھلی جب متولی شانے سے ہلا کر مجھے جگا رہا تھا۔ وہ میرے چائے اور ڈبل روٹی لایا تھا۔ وہ کہنے لگا، رات ایک سکھ درگاہ کے باہر بیٹھ کر بھکتی گیت گاتا رہا۔ ہو سکتا ہے وہ انڈین CID کا آدمی ہو، مگر اب وہ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ تم ابھی یہیں رہو۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میں اپنے ساتھ اسے کسی مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ میں نے اسی رات کے واقعے کے بارے میں کچھ نہ بتایا۔ اپنے گلے کا نقش میں نے سبز چادر کے اندر چھپا رکھا تھا۔ میں آج یہاں سے جانا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ لیکن تم کہاں جاؤ گے؟ دشمن نے جگہ جگہ جال پھیلا رکھا ہے۔ اخبار میں آج بھی تمہاری تصویر چھپی ہے۔ تمہاری گرفتاری کے لیے 5000 روپے کا انعام کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ اللہ مالک ہے، میں نے سانس بھر کر کہا۔ وہ چائے کی پیالی تخت پر رکھتے ہوئے رومال سے ہونٹ پونچھ کر بولا، اگر تم کسی طرح چھپتے چھپاتے سرہند شریف پہنچ جاؤ تو وہاں مجدد صاحب کی درگاہ پر میرا بھائی غیاث متولی ہے۔ اس کو جا کر میرا نام بتانا، وہ تمہیں اپنے پاس چھپا لے گا۔ میرا مشن چھپے رہنے کا نہیں تھا، مجھے میدان عمل میں کود پڑنا تھا۔ میں نے اس کا دوبارہ شکریہ ادا کیا اور کہا کہ وہ میرے لیے بازار سے ایک نیا جوڑا لا دے اور پرکاش چند کے نام سے کسی بھی میل ٹرین کی فرسٹ کلاس میں جلندھر سے دلی تک کا ایک سیٹ ریزرو کروا دے۔ وہ رضامند ہو گیا۔ میں نے کچھ رقم اسے دی تھی۔ دوپہر کو وہ واپس آیا تو کھدر کے تھیلے میں میرا سامان لے آیا تھا۔ پھر اس نے جیب سے ایک ٹکٹ نکال کر مجھے دیا اور بولا، یہ فرنٹیئر میل کا ٹکٹ ہے۔ گاڑی رات کے 9:15 بجے جلندھر پہنچتی ہے۔ فکر نہ کرو، میں خود ہی ریلوے اسٹیشن پہنچ جاؤں گا، میں نے کہا اور لباس تبدیل کر لیا۔ رات 9:15 بجے اس نے ایک سائیکل رکشہ لا کر درگاہ کے پچھواڑے کھڑا کر دیا اور مجھے تہہ خانے سے نکالا۔ وہ مجھ سے گلے ملا تو رندی ہوئی آواز میں بولا، بیٹا میں تمہاری اس سے زیادہ خدمت کرنا چاہتا تھا، مگر ہم مسلمان یہاں مجبور ہیں۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام کر دلی شکریہ ادا کیا اور رکشے میں بیٹھ گیا۔ متولی نے رکشے والے سکھ سے کہا، سردار جی لالا جی کو اسٹیشن پر پہنچا دو، کانگریس کے بڑے مشہور لیڈر ہیں۔ رکشہ شروع رات کی تاریکی میں جلندھر ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ 15-20 منٹ بعد دور سے ریلوے اسٹیشن کی روشنیاں نظر آنے لگی۔ ریلوے اسٹیشن پہنچا تو وہاں کافی رونق تھی، لیکن ملٹری پولیس کا کوئی آدمی نہیں تھا۔ گیٹ پر سکھ ٹکٹ چیکر کھڑا ٹکٹ دیکھ رہا تھا۔ میں نے ٹکٹ دکھایا تو اس نے ٹک مارک کر کے ٹکٹ میرے حوالے کر دیا اور بولا، مہاراج گاڑی 20 منٹ لیٹ ہو گئی ہے۔ کوئی بات نہیں سردار جی، آپ کا دھنیہ واد، کہہ کر میں پلیٹ فارم پر آ گیا اور ویٹنگ روم کی طرف بڑھا۔ ویٹنگ روم کے باہر ملٹری پولیس کے 2 سپاہی کھڑے باتیں کر رہے تھے۔ میں نے سکون سے ان کے قریب سے گزر کر ویٹنگ روم میں داخل ہو گیا اور پھر کونے والی ایک خالی سیٹ پر بیٹھ گیا اور میز سے انگریزی کا اخبار اٹھا کر اپنے چہرے کے آگے کر لیا۔ اسی صفحے پر میری تصویر چھپی تھی اور 5000 روپے کے انعام کا اعلان بھی تھا۔ کمبخت گاڑی کو بھی آج لیٹ ہونا تھا۔ خدا خدا کر کے 9:30 بجے باہر پلیٹ فارم پر کلیوں کی بھاگ دوڑ کی آوازیں آنے لگی۔ مسافر سامان اٹھا کر باہر نکلنا شروع ہو گئے۔ میں بھی پلیٹ فارم پر نکل آیا۔ ٹرین آ گئی۔ فرسٹ کلاس کے تیسرے کمپارٹمنٹ کے باہر میرے نام کی چٹ لگی ہوئی تھی۔ یہ 2 سیٹوں والا کوپے تھا۔ دوسری سیٹ خوش قسمتی سے خالی تھی۔ میں ڈبے میں گھس کر سیدھا باتھ روم میں چلا گیا اور منہ ہاتھ دھونا شروع کر دیا۔
15 मिनट बाद गाड़ी ने विसल दिया तो मैं बाथरूम से निकलकर अपनी सीट पर बैठ गया। गार्ड ने सीटी बजाई और गाड़ी चल दी। मैं खिड़की के शीशे में से जालंधर शहर की कोठियों और मकानों की रोशनियों को तेजी से पीछे जाते हुए देखने लगा। गाड़ी लुधियाने के स्टेशन पर रुकी तो डब्बे में एक मोटा ताज़ा लाला हाँफता हुआ दाखिल हुआ। कुली इसका सामान रखने लगा। लाला ने धोती कुर्ता पहन रखा था। इसने लड़ झगड़ कर कुली को रुखसत किया और राम राम करता अपनी सीट पर विराजमान हो गया। महाराज, आप कहाँ जा रहे हैं? मैं तो दिल्ली जा रहा हूँ। ये कुली तो लूटते हैं मुसाफिरों को। बहुत जल्द मुझे एहसास हो गया कि इस हिंदू लाले ने अखबार में मेरी तस्वीर नहीं देखी। वो दिल्ली में कपड़े का कारोबार करता था। देर तक बोलता रहा, फिर सीट पर दराज हो गया। थोड़ी देर बाद इसके खराटे गूंज रहे थे। ट्रेन स्टेशन पर स्टेशन छोड़ती भागी चली जा रही थी। अंबाला गुजर गया। मीरठ छावनी पर मैं चौकन्ना हो गया। हिंदू लाले ने खिड़की खोलकर बाहर किसी छाबड़ी वाले को आवाज दी और इससे कचौरियां लेकर खाने लगा। बड़े करब अमेज इंतजार के बाद गाड़ी मीरठ छावनी से रवाना हुई। दिल्ली के करीब करीब पू फटने लगी। मोटा लाला अभी तक खराटे ले रहा था। दिल्ली आया तो दिन काफी निकल आया था। एक बार फिर मैं भारत के दारुल हुकूमत में दाखिल हो रहा था, जहां से मैं जान बचाकर बड़ी मुश्किल से भागा था। ट्रेन प्लेटफॉर्म पर रुकी तो मैं मुसाफिरों के हजूम में घुस गया और गेट की तरफ बढ़ने लगा, जहां लोगों का काफी रश था। गेट से निकलकर लॉबी में से गुजर रहा था कि मेरी निगाह सुतून के पास खड़े कमीज पतलून वाले एक दुबले पतले आदमी पर पड़ी, जो शक्ल से ही सीआईडी का आदमी लगता था। मैं सुकून से चलता गया। अभी मैं लॉबी की सीढ़ी से दूर ही था कि पीछे से किसी ने मेरे कांधे पर हाथ रख दिया। महाशय जी, कहाँ से आ रहे हो? मैंने मुड़कर देखा, वही आदमी था। मैंने बड़ी खंदा पेशानी से इसे प्रणाम करते हुए कहा, मीरठ से आ रहा हूँ महाराज, वहाँ कांग्रेस कमेटी की मीटिंग थी। वो जेरे लब मुस्कुरा रहा था। बोला, महाराज जरा मेरे साथ चलें, वो सामने वाले कमरे में यासाकी कांग्रेस कमेटी के लीडर साहब ने आपको बुलाया है। मैंने सामने वाले कमरे की तरफ देखा। वहाँ एक सिख फौजी खड़ा हमारी तरफ देखे जा रहा था। एक पल के लिए मेरे जिस्म में सर्दी सी लहर दौड़ गई। सिख फौजी ऊंचा लंबा जवान था। वो हमारी तरफ बढ़े। सीआईडी वाले ने इसकी तरफ देखकर कहा, सरदार जी, मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। ये महाशी जी वही है जिसकी आपको तलाश है, इसे अंदर ले चले। मैं इन दोनों के दरमियान बेबस सा होकर रह गया। इससे पहले कि मैं कोई एक्शन करता, वो मुझे धकेल कर कमरे में ले गया। सिख फौजी ने मेज के दराज से अखबार निकाला तो मेरी जान हवा हो गई। वो कभी अखबार में छुपी हुई तस्वीर और कभी मेरी तरफ देखता। अचानक वो कुर्सी से उठा। इसने पिस्तौल निकाल कर मेरी तरफ तान लिया और गरजदार आवाज में बोला, बह जाओ थे। सरदार जी, मेरा इनाम न भूल जाना। सीआईडी वाला कहने लगा, तुम बाहर जाओ। सिख फौजी ने इसे झड़क कर कमरे से निकाल दिया। फिर मेरी तरफ घूरते हुए रिसीवर उठाया और कोई नंबर मिलाने लगा। गले में पड़े हुए मुकद्दस नकश को आजमाने का वक्त आ गया था। क्योंकि मैं जेब से जहरीला सिगार निकाल कर नहीं सुलगा सकता था, वक्त बहुत कम था। अगर इसने फोन पर कंपनी कमांडर को इतला कर दी तो फौज का पूरा दस्ता यहाँ आ जाएगा। मैंने बुजुर्ग की हिदायत के मुताबिक दिल ही दिल में कलमा तैयबा पढ़कर नक्श पर एक निगाह डाली। फिर सिख फौजी की तरफ देखने लगा। मैं कांग्रेसी लीडर हूँ, तुम मुझे जानते हो। मुझे अपनी हिफाजत में यहाँ से निकालो। मैंने अपने सामने खड़े पिस्तौल वाले सिख फौजी की आंखों में आंखें डालकर ये फिक्रे दिल में दोहरा दिए और नक्श के काम का इंतजार करने लगा। अचानक सिख फौजी के चेहरे पर तासुफ और मलाल का तासुर उभरा। इसने पिस्तौल मेज पर रख दिया और मेरा हाथ अपने हाथ में थाम कर बोला, महाशय जी, मुझे क्षमा कर दें। मेरे आदमी से गलती हो गई। भला आपको कौन नहीं जानता? दरअसल आपकी शक्ल इस पाकिस्तानी जासूस से बहुत मिलती जुलती है जिसकी हमें तलाश है। आइए, मेरी गाड़ी आपको छोड़ आती है। मैं इसे अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने दे रहा था। वो मुझे साथ लेकर फौजी ऑफिस से बाहर आ गया। वो बड़े अदब और एहतराम के साथ मेरे हमरा चल रहा था। हिंदू सीआईडी वाले ने जब ये मंजर देखा तो हैरत से हमारा मुंह तकता आगे बढ़ा ही था कि सिख फौजी ने कहा, बंदा बंदा देख लिया करो। एक तरफ फौजी जीप खड़ी थी। इसने मुझसे पूछा, महाशय जी, आप कहाँ जाएंगे? मैंने ख्वाजा निजामुद्दीन का नाम ले दिया। मुझे मालूम था कि वहाँ से नई दिल्ली का रेलवे स्टेशन दूर नहीं है और वैसे भी ये मुसलमानों की बस्ती थी और वहाँ मुझे कुछ देर के लिए पनाह मिल सकती थी। सिख फौजी ने ड्राइवर को हुक्म दिया कि ख्वाजा निजामुद्दीन की बस्ती में छोड़ें। मैं इसे मुखातिब करके कहा, मेरे जाते ही भूल जाओगे कि तुम किसी कांग्रेसी लीडर या मशकूक आदमी से मिले थे। ये कहकर मैं जीप में सवार हो गया। जीप रवाना हो गई। जब सिख फौजी मेरी निगाहों से ओझल हो गया तो मैंने हिंदू ड्राइवर से कहा कि तेज तेज चले। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि कहाँ जाना है। यहाँ मेरा कोई जानने वाला भी नहीं था। एक एतबार से ये बात मेरे हक में ही जाती थी। ये बात वाज़ेह थी कि सिख फौजी तो मेरे नक्श के असर की वजह से मेरे बारे में सब कुछ भूल जाएगा, लेकिन हिंदू सीआईडी वाला मुझे फौजी जीप में जाते देख चुका था। वो यही समझेगा कि सिख फौजी ने रिश्वत लेकर मुझे छोड़ दिया है, लिहाजा मुझे गिरफ्तार करवाने की सर तोड़ कोशिश करेगा।
इस तरह एक तो इसकी तरक्की होगी और 5,000 रुपए का इनाम भी मिलेगा। जाहिर जब फौजी जीप मुझे छोड़कर वापस जाएगी तो वो ड्राइवर से ज़रूर पूछेगा कि मुझे कहाँ छोड़ कर आया है, और फिर वो मिलिट्री पुलिस को लेकर वहाँ पहुँच जाएगा। ये भी हो सकता था कि मुझे फौजी जीप में जाता देखकर इसने रेलवे स्टेशन से किसी करीबी फौजी दफ्तर में फ़ोन कर दिया और सिपाही मेरी तलाशी में निकल चुके हैं। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।